दोस्तों बरदर अस्सलाम वालेकुम मास्टर मामा काजिम और यूट्यूब चैनल खुशमर खुशामदीद मगम और रोज़ मा रही अस्टम कदी दोस्त को जमशेद हैदराबाद रही अस्ती कदमगाई मौला अली और इलाके आजरगोरम शुमोर निशोमिदुम कब जरा जिला गिरार निशोमिदुम शुमोरा और यह इन्फॉर्मेशन भी तुम क्या कस दोस्ता कि अगर हैदराबाद रफ्तनी अस्ता बाया दसोरापोर्ट कैसे पशपुश कैसे इंजी चीज़ें JDC दस्तरखान अस्ता तेरी जगह कैमरामैन निशोदी का चुटिया मोरा 1000 रुपये किराए चुटी अस्ता और एरी मतलब कैसा एनी गिना किराए शी 600 रुपया या को और बसाम 600 रुपया या सर मौजू या बैटरी नस्ता आरामदेह सीटा या तेज़ मोरा रोक नम से जाए बसा शुमोरा ख्वार मुना सवारी बाल मुना ठीक है एनी इंफॉर्मेशन शुमोर दर्द दोस्ता अगर हैदराबाद रफ्ते एनी की बाई चार मेहरबानी दोस्ता एनी अंडवाल अजमोस्ता जमशेद और जमशेद हम कदस्मा रही इसता बिस्यार कॉपरेट मुना कदस्मो आर जाए कि मामोरुम मने न मना कि मामूकुम ब्याबोर यार फलाना जाए वीडियो जोड़ने और ये बेचारा रही मुशा कदस्मा हाल कैसा हैदराबाद कदस्मा रही इसता जमशेद बिरार ख्याला वाले वो बिन बखैर नागा जान शमजोरा यार अच्छी सोच का था तू हैदराबाद रही शुदे भाई वैसे माँ गुफ्तम बोर आगा एक ज़ियारतम कनी कदमगाह मौला बस कलो देर शुदा के मिलाके आजरगोरम न दीदे और खूब शुमो वीडियो जो और मुनिन भले पब्लिक कम इंफॉर्मेशन हम में दिन शनारा माशाल्लाह खूब कार मुनिन शुमो माइन मर्दुमार के बिस्यारी में खिदमत है फामिल जाए ना इंफॉर्मेशन दे दो बाइन ख्वार नशनी ने जबाइन किराया यानी कसस्ता फलानी इनमी मकसद अजमो मकसद आगा मकसद अजमो में अमी की मर्दमा कम आसानी से न बलेशी बाइन बाइन किराया गिरफ्त बोरी ना हैदराबाद और हैदराबाद बखैर इंशाल्लाह मोरी बदल जम शुमोर वीडियो निशान बिस्यार मेहरबानी जमशेद साहब बिस्यार मेहरबानी एनी दोस्ता शार कराची बस कंडक्टर के साथ पोस्ट शुदा भाई रूबरी कैमरा कैसा जिस शोर में था और ये चूड़िया कैसा तैयार है बनाए हैदराबाद रफ्तो और इंतज़ार सवारी ऐसा निकला 1000 रुपये फ़ी नफ़र इकना मिगरन और हैदराबाद मुबरन इलाका और इन्हीं कैसा मजदा है टोयटा मुगी ची मुगी निरा IS मुगिन इगला कैसा 600 रुपये किराया दरा मोम कैसा मैंने एनर्जी सीट खुद बुक कर दो कि एनर्जी में बोरी ताबाली पूर्ण शुदा दिखाई माहौल यजीन की हस्ता शुभ विशोर तुम जरा ठीक है ना। और दोस्तों मैं हैदराबाद पहुंच गया हूं और इसको इस जगह को कहते हैं 6:45 यानी 6:45 का स्टॉप है इसका 6:45 के नाम से और यहाँ पर जो मशहूर चीज़ें हैं इस हैदराबाद की रबड़ी बहुत मशहूर है ठीक है ना और क्या क्या चीज़ें मशहूर है वो भी आपको दिखाऊंगा तो आपको यकीनन पसंद आएगा। हाजी रबड़ी वाला यहाँ बहुत मशहूर है दोस्तों तो उसकी रबड़ी भी खाएंगे वो भी आपको दिखाऊंगा मैं। तो ये है जनाब हैदराबाद कराची से निस्बतन थोड़ा साफ़ लग रहा है मुझे यहाँ की रोडें टूटी फूटी नहीं है इस जगह की कराची हैदराबाद की तो जहाँ मुझे मौका मिला वो मैं आपको दिखाऊंगा ठीक है ना हमारे साथ रहना दोस्तों बरदर अस्सलाम वालेकुम अब्दो बिन जिदा हुसैनाबाद हैदराबाद मले आजरगो और इंजी शुमोर निशोबिदम की इमाम बारे हज़ारा इमाम बारगा हस्ता मदरसे दीनी इमाम कोई हो और इन्हीं नामाई इमामा मिंजी लिखा है दोस्ता ठीक है ना दिगा एक जन बाकुल हम इंजी दुकानदार हस्ता हम इंजी शिस्ता दिगा दरुंडा में सेल करने की
یعنی امامباره حسین آباد آزرگو حیدرآباد. لبیک یا حسین. اور اینیم دبال اتاقا جور است. برای ششتای مسافرای داخلیم. چوکیدار وغیره دیگه نالی موریم درون دمنه جای آبادیشی. سلنین که بچه از اینجا چطور است؟ محبتی است یا نیه؟ لیکن یک چیز که است ما که نتیجه برگردم که او پیار محبت او خلوص که آذر کویتا داره دیگه مشکله که اینجا باشه. یعنی برارم کسی اینجا ملاو شد دمنه حسین آباد حیدرآباد. سلام علیکم. چیال اول خوب هستین؟ خیریت بخیر. شما از کی آمدین یار؟ ما تقریبا از یک ماه نمیشه از ما خو شکر خانه خسور بمینجیا. خو آن کاش که ما میگو خسور می جاگا میداشتی یار. بس دیگه نصیبه نه نصیبه والا. از اینال دیگه یک ماه نمیشه یک یکونی ماه منجا از خاطر که اونجا یخ مستنا بود چام چار یخ نگرا نه بس آمدم دیگه بس بسیار خوشی شد که شما میلاوش ملاقات شد. بس اینال دیگه این تمام علاقه زازره. خو آن ایمان باره است. ما هزار ایمان باره است. بس امی در پیش رفتین بس گیدو چوکا بس قدمگاه اونجا. قدمگاه مو رفتی؟ خو رفتیم. اونجا مو رفتی نالی بو گفتی که اینجا تو کنی که آذر از اینجا چطور است؟ محبت داره یا نداره؟ قدر آذر قدر آذر کویتا محبت داره یا نه؟ یک سلای نان مانم میزنه که نمیزنه. بالکل ما خود صاف گوی آدم هستم. خو بالکل ما شف نمیگم شفتالو میگم. نه ماشاءالله اینجا خوب مردم است، شریف مردم است، بسیار خوب مردم. نه شرافت خو از پس از من پلیس نلگید ندی شرافت از خانه از ما بر شده اور طرف دجل بر مشه. خو دیگه مم شریف است. 12-13 سال مایم نه؟ صحیح. مطلب از ما اینیه که اینجا که است مردم شی بسیار خوب مردمان. خو دا کسی غرض ندارن بسیار خوب مردم اور یا خوشحالم بسیار خوب. نان چای سلام میزنن یا نمیزنن یه بگی. بالکل مو شما نان چای چی اینجا خانه خصوص ما خادم کویتا مگر ما حالات زی جای خبرم. آن خو صحیح بوری سیل کنی که اینجا چی مگن بچا که است نه که تیم نان است دیگه ما گفتی بیا اول اینی ملر که است کم توخ کنی اور اینجا که است مردم چی رنگ است اخلاق چی رنگ یا یک سلای نان و چای میزنه که نمیزنه چیگه نه جور باشین. سلام علیکم. چیال اول خیریت بخیرین؟ جور هستین سر؟ ٹھیک ٹھاک هستین؟ خیر خیریت. نام شما سر جی؟ عابد صاحب. عابد بھائی از کجا چقدر وقت میشه اینجا بشین شما؟ مو میگی ریزه کتاش دی. اینجا و خوی شما خوی هندوستانیا والا اقبال نکردین سر؟ نه که هندوستانیا کیسه نه؟ خو چرا که هندوستانیا هم کیسه نه اوگنا مگه ما خانه تو بایم لیکن تو خانه में नहीं. نه और वक्ती कि तू पेशी बोरी बस तू मगा यार अबे एक कट चाय लाइयो कट चाय نه مو ملنگ آدمی. مو کٹ کیسا اون کٹ را مگی عابد بھائی دا چدا کارنامه سرویس کې المو مادي د ویگن خو ویگن به شمرای کراچی. بسیار زبردست بسیار خوب. یمرو چوٹی کدوم دوستا اینی گلی آزرگو است اینجی د حیدرآباد اور حیدرآباد کیسا نسبتاً کم صاف است از کراچی که ده روڈایشیم. السلام علیکم. چیال ولاتر مم دفتر ریم دیگه. خب دوستا از ایگنا پرساندیم یک برار اینجی ملاو شده. نام شما چیه؟ السلام علیکم. نام از و علیکم سلام. خیریت جان شما جور بخیر باشید. شما چطور خوب هستید؟ نام لطیف است برار. خب لطیف برار اینجا از چند سال میشین شما؟ ما اینجا از پیدایشی ام اینجا است دیگه. بابیم از کویتا ماده دو زمان آمد که دور ایوب بود دیگه. خب آن بابیم راشن کارت داشت خدا میامرد. فهمیدی نه تمام چیز دیگه مو دیگه نالی تقریبا 32 سال شده ما نوکریم. خب در کجا نوکری می‌کنید شما؟ ما در پلیس هستم. خب چند خانه آذر است اینجا؟ اینجا خلاصه یک 60 خانه است دیگه. 60 خانه. 60 دیگه زوریاش لطیف آباد هم بود اونا سوداگر رفت دیگه. خب
हाँ دیگه کاروبار چیز منن اینجی بچه کسا اینجی مردم از موقع است دکانی تایر هم داره خب دکانی اشیاء خوردنوش هم داره خب और कारी लंडा बाजार हम मनन हाँ। कारी चपली मनन خب और किस पस दिगा صحیح دیگه کدیگو غیر قوم اینجی گای نه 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 زیادتر خو اینجی کدام کدام قوم اینجی آباد است سندی به خیلی زیاد است سندی اینجی زیاد است مو گردو برد مو اینی لبا دریای دیگه دریای سند کستا پس خب پشتا صحیح اینی خانه سندی است کلان وډیرا بود خب خب خود دې مرد رات نه لولاتای شستا خو این خانه وډیره بود ها دیگه خب است صحیح چې دې دیگه بود خانه ادرگو دودی مودی نه مشد از اون بعد کی مرد رات دو دفعه خانه ادرگو دو زده خب ها تاکي زنده بود ايش کار نه بود خب ها دیگه معلوم نشد که دوست کی نه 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 او شاو مادن اونا خانه والا دستپایش بستگت اوه اما مال اسباب شر جمع کدا پورتا صحیح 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 ها دیگه ای چند گلی از آذرگوسته یک گلی لماستا طرف امام بارم ورا خب یک اونو پسنا گلی است کوچه سید اکبر آقا خب حمیدنا ای گلی تر کی بورین تقریبا اگو یک 4-5 خانه برای مین روड است مین روड ها نه شکر الحمدلله صحیح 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 بسیار مهربانی جور شما باشین سلامت باشین جور باشین سلامت جان باشین تشکر سر. خدا شما جور خوش بده باشین دوستان اینجی یک بسیار کونا کربلایی صاحب اینجی ملاو شد که دکان پرچون هم ایگنا درن پرچون از علی رضایه از علی رضایه شما چی کار نید اینجی صاحب شما اینجی نماینده خدمت منی خود امام برای چوک خود چوکیدار امام باره این شما نام شما چیه؟ خان محمد هان؟ خان محمد خان محمد صاحب خان محمد صاحب شما در اینجی کایم دا بودین چند سال بوشه؟ تیم موتور تو حساب کنه دیگه از تایم بوتو؟ خب شما که آمدین اینجی چند خانه حاضره بود؟ اینجا کم بود او کس نبود اینی بخی پلات بود خب. امام برای بخی پلات بود پلات امام بود. برای دا بالا بود حاج خب. ابراهیم والا خب اونجا ممرف صحیح صحیح علی چند خانه حاضر است اینجی؟ باشد 100 خانه بود باشد 100 خانه است؟ 100 خانه باشد بس پیش حساب کنی خب صحیح دیگه ایگو مشکلات وغیره اینجی نه دیگه اونم حکومتی هست دیگه حکومتی شما شریفه خب حکومتی مطلب گرانی است شما میگین گرانی هست دیگه امان است قراری دیگه اینجی شکر خیر جور باشه مهربانی بسیار دوستا ما گوشنا شده بودی آماده اینجی در حیدرآباد پیش پکا قلعه और बिरयानी ऑर्डर दे बीफ बिरयानी के अस्ता या बीफ पुलाव अस्ता ही चीज अस्ता को बहरहाल बीफ पुलाव अस्ता ऑर्डर दे और अजीबात के अस्ता मोरी कमजरा रबड़ी हम मुखरी दूरम के अस्ता ना वीडियो मनम बरेश मो और यानी या गाजी रबड़ी ये अस्ता یک مزی پیشه این در سن 1951 جور شده بود و او را توخنیم که او کی جور شده بود چطور بیریانی ازی؟ پلاو टाइप बिरयानी हो जबरदस्त खूप मजा आहे खूप जबरदस्त मसाले चطوره सही है पुलिस मो कम तेज है अलबत्ता हो ओके है ओके यार चलो ठीक है तू की ओके कर दी गुजारा करने देगा हाँ गुजारा करने यार कि बस बोरी कोई कराची वापस और नान खोरदा में बुरशुदी हसन जी माशाल्लाह भाई माशाल्लाह नान खोरदा बुरशुदी दोस्ता और इनाली मोरी की रबड़ी बुखरी हाजी इब्राहिम रबड़ी और कदम अजिगना कोनाया और इरा सेल कनी कि अस्तमाम कोना क्या सा ई अस्ता 1951 हो 1951 ई जोर शुदा बुद और अजी पेश कदम बुद कि दूधना आजी रबड़ी अस्ता ई अस्ता एनी अस्ता हैदराबाद की मशहूर हाजी रबड़ी वाले हो ठीक है जोर शुदा बुद
1948 دوستا اول جور شده بود و دیگه شکسته از باش جور شده خب دیگه और इनाले निशो विदम की दिगा चीची जोर नहीं ना लेकिन पाशा हम अस्ता ओह माय गॉड पाशा हम अस्ता एन लड्डू वड्डू अस्ता एन हलवा गाजर अस्ता चिमुगी ब्याह दिगा ना मुखरे उधरून ब्याह यानी दोस्ता सेलकिन किस्म कैसा ना पिस्ता रबड़ी 1400 रुपये किलो सादा रबड़ी 1300 रुपये किलो ठीक है जी आर्गत की हैदराबाद हमादिन वही जी यानी दबियाम कैसा पैक मुशदर अस्सलाम वालेकुम कैसे हैं सर आप कितने साल से ये दुकान चल रही है आपके साथ 48 से 1948 और आपके बराबर में जो है वो 58 51 है मेरे ख्याल वो पुरानी दुकान यही है वो हाजी इब्राहिम ही हाजी रबड़ी वाले हैं ये अच्छा मतलब ओरिजिनल ये दुकान है और उसके बाद उन्होंने जो खोली है वो हाजी इब्राहिम वो नहीं हमारी यही भी यही आपकी कोई दूसरी ब्रांच नहीं कराची में हुसैनाबाद में कराची हुसैनाबाद में बंस रोड में भी कोई रबड़ी है मेरे ख्याल रबड़ी तो पूरे पाकिस्तान में जब जगह आपको भी हाजी आ गया हाजी रबड़ी नाम लिख दिया अच्छा असली हाजी कोई नहीं लिखा था पूरे पाकिस्तान में नाम आपका इस्तेमाल हो रहा है हर हाजी जगह का पर नाम लिखेंगे वो सही हाजी में कोई नहीं लिखेगा हज किया नहीं हो लेकिन फिर भी हाजी लिखेंगे वो तो असली हाजी जो है आप लोगों की है हैदराबाद में बहुत अच्छे और दोस्ता मो बरे खुद खुद मोर जमशेद यानी यक पाओ रबड़ी पिस्ता वाला बड़े ख़ास थे ठीक है ना और इरा मुखरी ताइबीनी मनी और अजरंग शी खूब मालूम मुशा बाकी तोख करने की अच्छी रंगास्ता कि ज़बरदस्त A1 रबड़ी भाई पिस्ता रबड़ी चतोरा जबरदस्त दिखा एन ज़्यादा बहुत दिखा चले बाकी से कोशिश कर लाल मेडिकल पंडित वाले नहीं लिखवाई 10 वीडियो में तैयार मनम कि जमशेद चिकज मुखरम वो ज़्यादा मुखरा या माँ ज़्यादा मुखरम बहरहाल तदरीस अजमा को मोबाइल हस्ते बा वीडियो मनम माँ पस मुमनम दोस्ता उम्मीद दूँ कि वीडियो में खुश शुम आया इंशाल्लाह हर गत की हैदराबाद आमदनी बुदिन यानी हाजी रबड़ी 1948 वाला ये असली हस्ता रबड़ी शी बिसार मज़ेदार दिखा द आयशा मंजिल उन जिम के सब ब्रांच जिग्नास्ता और बिसार मेहरबानी शुमो जोर बाशिन होश बाशिन दार जाई के दुआ इज़्मा का शुमोस्ता